वाकफ यहाँ की कश्मीर में 1947 से ये कश्मीर की तबाही का जड़ रहा है। एक इसी वाकफ को इस्तेमाल करके यहाँ मोए मुकद्दस चुराया गया। मैं जानता हूँ बहुत सारे लोग यहाँ पे जब ड्यूटी पे होते थे, पुलिस कांस्टेबल्स ड्यूटी पे होते थे, कभी कभार वो मंदिर में भी अपनी जाए नमाज लेके नमाज पढ़ते थे। तो इतनी दोस्ती थी आपस में। और मैंने देखा है अपने बचपन में कश्मीरी पंडित आते थे हमारे मस्जिदों में, और जहाँ वो हमाम में पानी गर्म होता था और सुबह वो हमारे मस्जिद के बाथरूमों में नहाते भी थे। इतनी दोस्ती थी आपकी। और इसी तरह शिया सुन्नी की बहुत जबरदस्त दोस्ती थी। उस पे जो उनको बेचारों को जेलों में भरवाया गया या उसको इशू बनाया गया, नहीं करना चाहिए था, बिल्कुल गलत किया गया, बहुत गलत किया गया। और उसको इसके क्योंकि अगर कोई फेथ की बात करे तो उसको क्यों आप जेल भिजवाओगे, क्यों? गलत बात की। कुछ मौलाना ने कोई जो दिया था, कोई ऐसी प्रेस रिलीजेस दिए थे जो कि मुनासिब नहीं थे, उसमें अल्फाज, वो अल्फाज किसी और कम्युनिटी को हर्ट कर रहे। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हो तो इरशाद का मल्टीमीडिया प्लेटफॉर्म। जैसा कि आपको पता है कि हम आए रोज अपने स्टूडियो में मेहमानों को दावत देते हैं। आज हमारे साथ मौजूद है एक और मेहमान जो किसी तारुफ के मोहताज नहीं है, क्योंकि वो बड़े बड़े ओहदों पर रह चुके हैं, जिसमें खास तौर पर जो साबिका डिप्टी कमिश्नर बड़गाम, उसके साथ साथ डायरेक्टर इंफॉर्मेशन, उसके साथ साथ एसडीए के चेयरमैन भी रह चुके हैं। अगर मौजूदा दौर की बात करें तो इस वक्त वो है चेयरमैन तहरीक दावत तसव्वुफ इंटरनेशनल। जी हाँ नाज़रीन, मेरी जो मुराद है वो है ख्वाजा फारूक रिंजू शाह साहब से है। वो हमारे साथ इस वक्त मौजूद है। उनसे जानेंगे कि जो इस वक्त वो मिशन चला रहे हैं उसका बुनियादी मकसद है क्या। रिंजू साहब, आपका पहले हम खैर मकदम करते हैं। शुक्रिया। इसी के साथ मैं आपसे यही पूछना चाहता हूँ कि इस वक्त आप एक मिशन सूफी मिशन पे है, तो क्या कुछ मकसद है इस मिशन का? देखिए, एक बात है, बड़ा अच्छा आपने सवाल शुरुआत में ही बड़ा ये बता दिया। ये बेसिकली हजरत बुलबुल शाह का मिशन है, ये शाह हमदान साहब का मिशन है, ये महबूब आलम का मिशन है, ये शेखुल आलम का मिशन है। तो ये 1321 में कश्मीर में शुरू हुआ। ये तहरीक जो है ये आज की तहरीक नहीं है। तो आज हम देख रहे हैं नई जनरेशन में जबरदस्त ये आ गया, और जो रिस्पॉन्स आ रहा है चारों तरफ, और जो कल हमारी तहरीक की इस पर कॉल पर एक पूरा जुलूस निकला, वहाँ अलम शरीफ निकली, वहाँ हमारे शेखुल आलम के दरबार में, और जो वहाँ पे कश्मीर की जो ट्रेडिशनल है उर्फ, जो अपने प्योर ट्रेडिशन, समा सादात, यहाँ की शहनाइयों की गूंज, वो आज शहनाइयों की गूंज खुद शेखुल आलम ने सुनी, जो शेखुल आलम ने ही शुरुआत की थी। तो ये मिशन हमारे को एग्जिस्टेंस का भी है, ये हमारे हिंदू मुस्लिम बुद्धिस्ट भाईचारे की भी है, जिसकी मिसाल 1321 का इनकलाब है, कश्मीर का इनकलाब। ये मिशन आज के दौर में जो तफरका उठा रहे हैं उनको भी रोकने के लिए, भैया तफरका मत उठाओ, हम एक है, हमारे फिक्के एक है, हमारी सोच एक है, हमारा कंपोजिट कल्चर एक है, हमारा कश्मीर एक है, हमारी कश्मीर की आइडेंटिटी दुनिया की कोई ताकत नहीं मिटा सकती है। ये नोट करके रखो, मैं आपके इंटरव्यू में बोल रहा हूं, कोई दुनिया की ताकत मेरे कश्मीर की आइडेंटिटी खत्म नहीं कर सकती। मेरी कश्मीर की आइडेंटिटी मेरा बुलबुल शाह है, मेरे कश्मीर की आइडेंटिटी शेखुल आलम है, मेरी कश्मीर की आइडेंटिटी शाह हमदान है, महबूब आलम है। और ये मैं ही नहीं, प्राइम मिनिस्टर ऑफ इंडिया ने पार्लियामेंट में जो प्रेसिडेंट का जवाब देता है उसमें इस चीज को बबांगी दौल कहा कि कश्मीर की आइडेंटिटी बुलबुल शाह है, कश्मीर की आइडेंटिटी शेखुल आलम है, कश्मीर की आइडेंटिटी शाह हमदान है। जब ये है तो इसमें मोहब्बत का एक इनकलाब दोबारा आना चाहिए, 1321 का इनकलाब, जो 1321 ईस्वी में कश्मीर में देखा, जब एक बादशाह ने बैत की, बुलबुल शाह पे वकील वाहिद मर्द मोमिन आए थे और उसमें बैत की यहाँ के बादशाह ने। तो इनकलाब नहीं तो क्या है, मोहब्बत का इनकलाब नहीं। वो बुद्धिस्ट बादशाह था और उसकी बीवी कोटा रानी रशी थी,
اور اس نے بلبل شاہ کو کہا کہ میں رشیت کو اپنانا چاہتی ہوں، میں رشی ہوں، میرا کشب رشی کے ساتھ سلسلہ ہے۔ بلبل شاہ کا جواب تھا کہ آپ رشیت بھی شریعت کا حصہ ہے، آپ رشیت کو کنٹینیو رکھو، اور یہاں کا فیرن کوئی نہیں کہہ سکتا فیرن مت پہنو، کوئی نہیں کہہ سکتا ہے یہاں کا آپ کا پاجامہ کو کٹ بناؤ اور نکر بناؤ اوپر چڑھاؤ، نہیں، یہاں کا بلبل صاحب نے بھی، شاہ ہمدان نے بھی کہا جو کشمیر کے اپنے ٹریڈیشنز ہیں وہ بھی شریعت کے حصے ہیں۔ یہ ہے تصوف، دعوت، جو دعوت تصوف ہے، دعوت تصوف یہی ہے۔ ایون ہمارے وہ بڑے عادل نورانی صاحب، آج کل بڑے کشمیر کے بڑے مشہور عالم ہے میرواز عادل نورانی، میاں مفتی عادل نورانی صاحب، تو اس نے تو کہا کہ میں وہاں بھی مسجد میں جا کر ان کو اب دعوت تصوف دوں گا۔ اس نے ان کو بتا دیا کہ اپنے دروازے کھولو، آپ کیوں بند کرتے ہو دروازے اور ہمیں موقع نہیں دیتے ہو کہ ہم آپ کی اصلاح کریں؟ تو یہ بڑی اچھی خوشائند بات ہے، وہ جانی چاہیے، اور میرے خیال میں وہ کھولنی چاہیے اپنے مسجد، جو وہ مسجد کے اندر بولتے ہیں، تاکہ وہ بھی سنے جس میں پیار ہو۔ اب ہر وقت وہی باتیں نہیں کہنی چاہیے جو تفرقہ اٹھائے، پیار کی باتیں بھی سننی چاہیے۔ یہ آپ کو آپ نے ایک عنوان میں سوال کیا اور آپ کو میں نے یہ تفصیلی جواب دیا۔ شاہ صاحب، حال ہی میں تھوڑی سی کنٹروورسی آئی تھی شیعہ سنی اتحاد کو لے کر، تو آپ کا اس میں کافی رول رہا، آپ نے اس جو کنٹروورسی اس کو ختم کرنے میں آپ کا بہت بڑا رول رہا ہے، تو تھوڑا سا ہمیں بتائیں کہ کیا مسئلہ ہوا تھا اور کیا بات ہوئی تھی؟ شکر، یہ ایک تاثر ہے سارے کشمیر میں، اور سارے کشمیر کو یہ کرنا پڑا اس چیز کو کہ ہماری جو کشمیر کے شیعہ سنی کی دوستی ہے، یہ بالکل ایک عظیم شان روایت رہی ہے۔ یاد وہ ہوتے ہیں بیچ میں ایسے ہی تفرقہ اٹھانے والے ایلیمنٹس، وہ آج نہیں، وہ پہلے بھی تھے کشمیر میں، اور انہوں نے وہ تفرقہ اٹھانا چاہا، لیکن اگر ہم اوور آل دیکھیں تو اس میں ہمیں نظر آ رہا ہے کہ یہاں جب کبروائی سلسلہ آیا، کبروائی سلسلہ حضرت بلبل شاہ نے بھی خراسان میں اس کا درس دیا تھا ہمیں، کبروائی ذکر قدمین، اور یہاں پہ جب یہ ہمارے شاہ ہمدان آئے، شاہ ہمدان نے 40 اسرار لکھی، 40 وہ مثنوی، اور ایک ہی رات میں 40 گھروں میں سماعی سعادات کیا۔ اور جب ایسے لوگ تھے، اس کے بعد دوستی کی اگر ہسٹری پڑھنی ہے اور تاریخ پڑھنی ہے، جب یہاں پہ شیعوں کے بڑے زبردست صوفی رہنما آئے، اس کا نام تھا میر شمس الدین عراقی صاحب۔ میر شمس الدین عراقی صاحب بلتستان میں، ابھی بھی بلتستان میں وہ ذکر ہوتی ہے، ذکر کبروائی، سیم ذکر جو شاہ ہمدان نے یہاں، وہی اورات بلتستان میں بھی، اور وہی پیغام لے کر جب یہاں پہ شمس الدین عراقی صاحب آئے تو یہاں پہ لوگوں نے پبلش کیا کہ چونکہ اس کا نام شمس ہے، یہ جی سورج کی پرستش کرتے ہیں، جو کہ غلط تھا، بالکل غلط تھا۔ وہ بھی ایک، اور فتح شاہ تھا یہاں بادشاہ، اور شاہ ہمدان کا جو آستان ہے وہ ٹھیک کروایا اور اچھی حالت میں بنوایا شمس الدین عراقی صاحب نے بھی۔ یہ دوستی تھی، یہ ان کا احترام تھا شاہ ہمدان کے تئیں۔ اور جو حال ہی میں ہوا، اگر کوئی چند بچے گئے وہاں، اگر چند بچے وہاں گئے تو اس کو اتنا ایشو بنانے کی ضرورت ہی نہیں تھی، کیونکہ کوئی بھی کسی جگہ جا سکتا ہے اور وہ اپنے فیتھ سے یاد کر سکتا ہے۔ میں جانتا ہوں بہت سارے لوگ یہاں پہ جب ڈیوٹی پہ ہوتے تھے، پولیس کانسٹیبل ڈیوٹی پہ ہوتے تھے، کبھی کبھار وہ مندر میں بھی اپنی جائے نماز لے کے نماز پڑھتے تھے۔ تو اتنی دوستی تھی آپس میں، اور میں نے دیکھا ہے اپنے بچپن میں کشمیری پنڈت آتے تھے ہمارے مسجدوں میں، اور جہاں وہ حمام میں پانی گرم ہوتا تھا اور صبح وہ ہمارے مسجد کے باتھ روموں میں نہاتے بھی تھے۔ اتنی دوستی تھی آپ کی۔ اور اسی طرح شیعہ سنی کی بہت زبردست دوستی تھی۔ اس پہ جو ان کو بیچاروں کو جیلوں میں بھروایا گیا یا اس کو ایشو بنایا گیا، نہیں کرنا چاہیے تھا، بالکل غلط کیا گیا، بہت غلط کیا گیا۔
اور اس کو اس کا کیونکہ اگر کوئی فیتھ کی بات کرے تو اس کو کیوں آپ جیل بھجواؤ گے, کیوں, غلط بات کی تھی. لیکن اس کے بعد جو کسی کچھ مولانا نے کوئی جو دیا تھا, کوئی ایسے پریس ریلیزز دیے تھے جو کہ مناسب نہیں تھے, اس میں وہ الفاظ کسی اور کمیونٹی کو ہرٹ کر رہے تھے. لیکن جو یہاں کے انٹلیکچوئلز تھے, اچھے لوگ تھے, وہ متحد ہو گئے, کہا نہیں ان چیزوں پہ کیوں تفرقہ کرو گے آپ. اور اس میں شکر ہے مجھے بھی رول ملا. میں جو حجت الاسلام ہے آگا ہادی صاحب, اس سے بھی ملاقات کی. اس نے بھی کہا کہ ہم جی دوستی پہ یقین رکھتے ہیں. اور ایون اس نے کہا کہ وہ گئے تھے, ان کو بلایا تھا بہت سارے لوگوں کو وہاں پہ, جو یہاں میرواز منزل ہے, میرواز میں لایا تھا. اس نے بھی وہاں جہاں جو تو پریس نوٹ میں آیا, اس نے بھی ان کو کہا تفرقہ مت اٹھاؤ. تو یہ جو تفرقہ بچ گیا, ایک ایسا تاراج بچ گیا جو یہاں پہ کچھ عناصر خامخواہ اٹھانا چاہتے تھے, جس کی گنجائش اب کشمیر میں نہیں ہے. تو اس لیے, اور آج بھی میں آپ کے یہ کہہ رہا ہوں, کشمیر میں اگر گنجائش ہے اب, وہ ہے فقہ حنفی ہو, فقہ شافی ہو, فقہ جعفری ہو, فقہ مالکی ہو, فقہ حنبلی ہو. ان سارے فقہوں میں آپس میں کوئی تفرقہ نہیں ہے, یہ ایک ہے. اور یہی تصوف ہے, یہی دعوت تصوف ہے. ان کو ایک ساتھ کرنا. کوئی کہا میں مانتا ہی نہیں وہ فقہ, وہ بھی غلط کر رہا, کیونکہ اگر وہ فقہ نہیں مانتا ہے, وہ پھر محبت کو نہیں مانتا ہے, پھر وہ یونٹی کو نہیں مانتا ہے. ریحو صاحب, اگر بات کریں تو ہم تھوڑا سا ہٹ کے آپ سے میں سوال پوچھنا چاہوں گا کہ جموں کشمیر کی سیاسی صورتحال کو لے کے, کیونکہ بڑی بڑی باتیں ہو رہی ہے کہ اسمبلی انتخابات ہو رہے ہیں, تو آپ کی کیا ٹیک ہے اس پہ؟ دیکھیں, ایز اے کشمیر کے زیو شور لوگوں کو ہر ایک چیز پہ بات کرنی چاہیے. کیوں نہیں کرنی چاہیے؟ کشمیر ہم سب کا ہے. کشمیر جیسے ہمارا ہندوستان ہم سب کا ہے. ہم اس کے علمبردار ہیں. ہم اپنے, جس طرح محبوب عالم کا نعرہ بھی یہ تھا, جو ہمارے مخدوم صاحب ہے, اس نے بھی جب ہاتھ ملایا شہنشاہ اکبر کے ساتھ, انہی چیزوں پہ ملایا کہ ہماری اپنی تصوف کی شناخت بھی رہے اور ہندوستان کا پرچم بھی رہے. تو یہ چیزیں بہت ضروری ہے. لیکن انفارچونیٹلی بدقسمتی سے یہاں پچھلے 30 میرے خیال میں 1947 سے ہی اس سیاست نے ایک اس میں میں اس طرح کہوں گا, ویری کلیئرلی آپ سے یہ بات کروں گا, ایک ایبنارمل سیاست یہاں بن گئی. اور اس ایبنارمل سیاست بن گئی کہ آپ سینٹر والوں کو بلیک میل کرو اور حکومت پہ چڑھ جاؤ. آپ سینٹر کو گالیاں دو, آپ جتنی گالیاں آپ سینٹر کو دو گے اتنے زیادہ پاورفل آپ لوگوں میں ہو جاؤ گے, پاپولر ہو جاؤ گے. 22 سال کسی نے ہندوستان کو اتنی زبردست گالیاں دی, اور کبھی پلبسائٹ کے نعرے دیے, یہاں کیا چلے گا ویسے نعرے دیے, مجاہد منزل بنا دیے, ایسے مجاہدوں کے نام پہ ہی بنائے تھے. وائلنس کے ہی ایلیمنٹس تھے اس میں. لیکن بعد میں کیا حاصل کیا؟ وہی نوکری تھوڑی سی, ایون پرائم منسٹر کی نوکری وزیر اعلیٰ پہ محدود کر دی. تو اب میرے خیال میں اگر پالیٹکس کرنی ہے, اور اس پالیٹکس سے پہلے اس کو ایک پیورٹی پہ بنانا ہے. پہلے نیشنل ہوڈ کا ایلیمنٹ بھی سب میں آنا چاہیے. نیشنل ہوڈ کو ایکسپلائٹ نہیں کرنا چاہیے, ڈیموکریسی کو یوز نہیں کرنا چاہیے ایز اے کاریڈور لیڈنگ ٹو وائلنس. ڈیموکریسی از ناٹ وائلنس کے لیے نہیں ہے. لیکن یہاں پہ کیا کیا 87 میں, اسی ڈیموکریسی کو استعمال کر کے جو لوگ جیت گئے تھے, میجورٹی مل گئی تھی, شاید مسلم متحدہ محاذ کو, شاید وہی نام تھا, مسلم یونائٹڈ فرنٹ, انگریزی میں مسلم یونائٹڈ فرنٹ کے اس کو کہا کرتے تھے. وہ میجورٹی سے جیت گئے تھے, they had won. اور ان کو کہا کہ بھئی جیت کے میرے خیال میں یہی سے شروعات ہو گیا کہ جیتنے والوں کو
हरा के दिखाओ। वो एक एग्जाम्पल बन गई डेमोक्रेसी के नाम पर, एक बिल्कुल डेमोक्रेसी। और फिर क्या हुआ? वायलेंस। फिर क्या रिजल्ट क्या निकला? रिजल्ट निकला मारदाड़। रिजल्ट क्या निकला? डेमोक्रेसी इज बेसिकली एक प्योरिटी का नाम है, और डेमोक्रेसी इंस्टीट्यूशंस को आज भी हो रहा है। पंडितों को भी निकाला गया इसी वजह से कि ये वोट हमें नहीं देते हैं, बेहतर है इनको यहां से निकाला जाए। और आज भी ऐसे वाक़ात किए जा रहे हैं जो क्रिमिनलिज्म के नाम पर, ताकि मुझे मुसलमान के वोट आए। इस्लाम से कोई गरज नहीं, इस्लाम की बातें जानते भी नहीं है, पता भी नहीं है, किबला दुरुस्त है उनका कि नहीं है ये भी नहीं पता। लेकिन जनाब हम जी ये करें। तो इस इवन रिसेंट पार्लियामेंट इलेक्शन में भी मुझे लग रहा है कि जिस हिसाब से खामखा ये गुजर कार्ड खेले गए, शिया कार्ड खेले गए, ऐसे नहीं। और इवन नॉर्थ में भी सेंटिमेंटल कार्ड खेले गए, तो ये नहीं होना चाहिए। पहले एक सोसाइटी को, मैं तो डीजी पुलिस के साथ इत्तेफाक करता हूं 100% जो सुवैन साहब ने बयान दिया कि यहां पहले टेरर इन्फ्लुएंस करता है सोसाइटी को, और सोसाइटी सिंपैथी टू टेरर की तरफ दिखाती है, और डेमोक्रेसी को ये कॉरिडोर के तौर पे इस्तेमाल किया जाता है पावर लेने के लिए। डेमोक्रेसी असेंबली इलेक्शन हो, पार्लियामेंट इलेक्शन हो, ये सिर्फ सीटों पे बैठने के लिए नहीं है। इसके लिए आपको पहले ही कहना चाहिए हम किस दौर से गुजर रहे हैं, हमने कश्मीर को कहां से, किस अजमत से, किस कीचड़ में गिरा दिया। अजमत से, आसमान की बुलंदियों से नीचे बंवर में फंसा दिया इस कश्मीर के एक एक कश्मीरी को, तबाही बर्बाद करके रखा। तो सियासतदानों को पहले अपने किबले दुरुस्त करने चाहिए, फिर उनकी नमाजें भी दुरुस्त होगी, और जब उनकी अपनी नमाजें दुरुस्त हो जाएगी फिर वो समझेंगे सेकुलरिज्म क्या है, हिंदू मुस्लिम दोस्ती क्या है, तसव्वुफ क्या है। जब ये चीजें हो जाएगी उसके बाद अगर यहां इलेक्शन हो जाए वो एक प्योर इलेक्शन होगा। अदरवाइज वैसे ही होगा, 87 टाइप होगा, वो क्या होगा, उससे लोग मुतमईन नहीं रहते। फारूक साहब, मेरा सवाल यह है आपसे, एक बार फिर से मैं आपको बता दूं, अगर आपको मौका मिलता है असेंबली इलेक्शन में हिस्सा लेने के लिए, क्या आप लेंगे? देखिए, ये इसमें कोई चीज छुपी है ही नहीं। तो मैं कश्मीर डेवलपमेंट फ्रंट जो है, कश्मीर डेवलपमेंट फ्रंट हमेशा फ्रंट पे आया, हर वक्त फ्रंट पे आया, और हमने हर वक्त जब भी इलेक्शन के टाइम होते हैं कश्मीर डेवलपमेंट फ्रंट बोलता है जनाब ये सही बंदा है, ये सही बंदा है, हम देंगे, हम अच्छे कैंडिडेट्स को साथ देंगे, क्यों नहीं देंगे। हमने दिया है, हम हर वक्त देते हैं, हम उस बंदे को हर वक्त साथ देंगे जिसको हम बोलते हैं कि भैया इसको साथ दो, और हमने साबित किया। वो रिकॉर्ड है, जैसे आप मानते हो, अब रिकॉर्ड है कि हमारे इस पे, क्योंकि सोसाइटी वाले हमारी एक ओपिनियन को समझते हैं, उस ओपिनियन को जब हम बताएंगे खुलम खुला, लेकिन अभी है ही नहीं वो मौका। अभी तो मैं कह रहा हूं पहले ये सारे अपने अपने कबले दुरुस्त करें, इनके कबले ही दुरुस्त नहीं है, ये क्या बात करते हैं। और ये हिंदू मुस्लिम को आपस में क्लोज लाए, हिंदू मुस्लिम के नाम पे लोगों को न लड़वाएं, जम्मू और कश्मीर का तफरका पैदा न करे, शिया और सुन्नी का तफरका पैदा न करे। ये सारी सोसाइटी को इंसानियत के दायरे में एक करके, जो कश्मीर में था, कश्मीर की तारीख आज नहीं है, 4000 साल की है। 4000 साल की तारीख देखो, यहां पे कभी क्रिमिनल कामयाब नहीं रहा है। यहां पे एक सिकंदर हुआ करता था, सिकंदर बुतशिकन उसका नाम था, सुल्तान सिकंदर, और सिर्फ बटा उसके साथ मिल गया, सिर्फ बटा। और सिकंदर ने यहां मंदिर गिरा दिए, मंदिर जला दिए, यहां पे आस्थान जला दिए, यहां की किताबें जला दी। और पता है इनकलाब किसने लाया? उसके बेटे ने, सिकंदर के बेटे बादशाह ने बाप को सामने कहा कि आप गलत हो, आप आपस में हिंदू और मुसलमानों को लड़ा रहे हो। जिसपे कहते हैं ना कि वो ब्रिज बनाया वहां डल में, जो कश्मीरी पंडितों का वो इन्होंने उसने निकाले थे वो धागे, और धागों का ब्रिज बनाया, इतने लोगों को यहां पे कत्लेआम किया। तो फायदा क्या निकला उस कत्लेआम से?
निकला क्या फायदा? हमारी सोसाइटी तबाह हो गई। हम और यहाँ पे बुलबुल शाह और शाह हमदान की हिस्ट्री देखो, अब शेखुल आलम की हिस्ट्री देखो, अब ललदत की हिस्ट्री देखो, अब महबूब आलम की हिस्ट्री देखो, आप इवन शिया के सूफी बुजुर्ग शमसुद्दीन इराकी की हिस्ट्री पढ़ो। हर एक ने, इवन कश्मीरी पंडितों के जो बुजुर्ग यहां थे उनको पढ़ो। आप इसको वहां बीरवा में है, उसकी गुफा है, उसको उसमें आप पढ़ो। अभिनव गुप्ता की हिस्ट्री पढ़ो। अभिनव गुप्ता ने भी मोहब्बत, बातें, प्यार, यूनिटी, और जो यहां कश्मीर के तसव्वुफ में जब आप बात करते हैं, कश्मीर के तसव्वुफ में तसव्वुर ही नहीं है वायलेंस का, सिर्फ यूनिटी का है, वननेस। शाह साहब, मेरा आखिरी सवाल आपसे यही है कि जम्मू कश्मीर वक्फ बोर्ड, क्योंकि जम्मू कश्मीर का एक बहुत बड़ा इदारा है, उसमें कुछ तब्दीलियां लाई गई जिससे कुछ लोगों का रोजगार भी चला गया। क्या लग रहा है आपको कि इस वक्फ बोर्ड में किस कदर की कमी, अभी किन चीजों की कमी है, और उसको ठीक करने के लिए क्या कुछ इकदाम करने की? देखो, आपने एक ऐसा सवाल किया, जो वक्फ यहां की कश्मीर में 1947 से ये कश्मीर की तबाही का जड़ रहा है। एक इसी वक्फ को इस्तेमाल करके यहां मोई मुकद्दस चुराया गया 1962 में। मोई मुकद्दस कैसे चोरी हुआ, क्यों, और अगर चोरी हुआ फिर चोर ने वापस लाया, उस वक्त इतने सर्कल थे, किसी ने नहीं उस चोर को देखा जिसने वापस लाया। वक्फ के नाम पर जो पॉलिटिकल गेमें यहां खेली गई, उस पॉलिटिकल गेम्स में मुजाहिद मंजिल ने ही जन्म दिया जमात इस्लामी को। जमात इस्लामी यहां थी ही नहीं। जमात इस्लामी कहां से निकली? जमात इस्लामी मुजाहिद मंजिल से निकली, और इन्हीं तफरीकों की वजह से 1979 में, 1979 नहीं, 78, हाँ 79 करेक्ट, 1979 में तमाम जमातियों की दाढ़ियां काटी गई। क्यों? बुजुर्ग थे बेचारे, औरतों को बेचारों को मॉलेस्ट किया गया, उनको घरों से निकाला गया, वो भी गलत। फिर इन्हीं चीजों को कंट्रोल करने के लिए 90 में वक्फ को कुछ और आना, गनमैनों ने कंट्रोल किया, वो भी गलत। मशगुल ने हमारे इसको चार शरीफ को कंट्रोल किया। मशगुल भी एक हिसाब से वक्फ का बादशाह बन गया था, वहां चार शरीफ में वही मुतवली आला बन गया था, और उसने जला दिया, माचिस से जला दिया। और अभी तक तहकीकात नहीं हुई कि उसको फायर ब्रिगेड गाड़ी में किसने लाया। कहते हैं कि कोई सब इंस्पेक्टर वहां था जिसने उसको हीरो की तरह निकाला। तो अगर वक्फ एक बहुत बड़ा चीजें है जी। एक यहाँ पे एक वो जर्नलिस्ट था, वो वक्फ का वाइस चेयरमैन बन गया था, निजामुद्दीन यही रहता था यहाँ प्रेस कॉलोनी में, आप ही की हमसायगी में रहता था। उसका रिकॉर्ड है एज ए वक्फ वीसी कि जनाब 25,000 करोड़ वक्फ में गबन हो गया, ये उसका रिकॉर्ड है। इवन वक्फ को ये गुलमर्ग होटल बनाया। गुलमर्ग होटल किन के लिए बनाया गया था कि इसकी इनकम जो गुलमर्ग होटल की आई, ये गुलमर्ग होटल किन पैसों से बना? दस्तगीर साहब के पैसों से, मखदूम साहब के पैसों से, शाह हमदान के पैसों से, शेखुल आलम के पैसों से। वो था उनकी इनकम हैंडीकैप्स पे खर्च की जाए, गरीबों पे खर्च की जाए। आज तक बताओ किसी हैंडीकैप को 1 रुपया उसकी इनकम से मिला पिछले 40-50 साल में? नहीं मिला। सो बेसिकली वक्फ का कॉन्सेप्ट जो होना चाहिए, वक्फ, व्हाट इज वक्फ? वक्फ का कॉन्सेप्ट होना चाहिए कि वक्फ सारे कंट्रोल करे। चाहे ये क्या बात हो गई, किसी ने अपना दारुल उलूम बनाया और वहां कोई नकली ये रखा, ये जी रिलिक है, उस रिलिक पे करोड़ों रुपए कमाए और वक्फ में वो मुतवली बन गया। ऐसे क्या बात होगी? वक्फ को बेसिकली मेरे ख्याल में एक ऐसा इदारा बन सकता है जो कश्मीर के तसव्वुफ, ये तसव्वुफ का अलंबरदार है, ये नहीं है ये किसी और चीज का, ये तसव्वुफ का अलंबरदार है। और
یہ نہیں ہوا یہ آج تک یہ کام. ایون میں تو عموماً اور آپ کی اس سے وساطت سے کو ہزاروں لوگ لاکھوں لوگ آپ کو سنتے ہیں اور لاکھوں لوگ یہ بات سنیں گے اور کہیں گے جی ہاں فاروق صاحب نے یہ بات کہی تھی. میں پریزیڈنٹ تھا کشمیر یونیورسٹی اسٹوڈنٹس کا 78 میں اور میرے پاس فوٹو ہے میرے پاس اپنے پاس. میں I was the president of کشمیر یونیورسٹی اسٹوڈنٹس یونین اسٹوڈنٹ تھا میں. انہوں نے گرایا تھا وہ کیا نام ہے درگاہ اور درگاہ جو پہلا تھا اس کا نام تھا عبادت گاہ. وہ عبادت محل تھا پہلے اس کا کیا نام تھا میں اس نام بھی نہیں لینا چاہ لیکن عبادت محل بنایا تھا شاہ جہاں نے اور دارا شکوہ نے. اس کا گنبد تھا گنبد خضرا سبز اور اس سبز گنبد کے اندر ہی جب نقش بند سا پہلے اورنگزیب بہت اگینسٹ تھے موئی مقدس کی. اس نے محمد امین اشاوری کو قتل کیا اور محمد امین کے اپنی باڈی میں رکھا تھا وہ چوری اور پھر اس نے وصیت کی تھی میری باڈی لائی جائے اور وہاں سے پھر نکالا گیا پھر نقش بند صاحب میں رکھا گیا. لیکن جب وہاں پہ لایا گیا گنبد خضرا تھا لیکن 70s میں ایز اے یونین پریزیڈنٹ کشمیر یونیورسٹی اسٹوڈنٹس یونین میں نے اس وقت جو بھی وقف کا چیف تھا وہ چیف منسٹر بھی تھا اور وقف کا چیئرمین بھی تھا وقف کا. میں نے سامنے میری فوٹو ہے وہاں درگاہ کے سامنے میں نے کہا اس کو سفید مت بناؤ اس کو سبز بناؤ کیونکہ جہاں پہ بھی رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی عضو کا کوئی جو ہمارے تبرکن ہوتا ہے زیادہ موئی مقدس ہی انہوں نے تبرکن تقسیم کیے تھے اس کا گنبد خضرا ہونا چاہیے سبز ہونا چاہیے. لیکن نہیں سنا وہ کمیونسٹ دور تھا. کمیونسٹ دور کہتے تھے نہیں جی سبز صرف مسلمانوں کا ہے سفید سمبل کمیونزم کی نشانی ہے. لیکن اس میں نہیں جانا چاہیے تھے یہ تصوف کی نشانی ہے اور گنبد خضرا تصوف عشق رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو کہتے ہیں. تو آج بھی میں چاہوں گا کہ وہ گنبد خضرا واپس سبز کیا جائے. کیوں نہیں کہہ رہیں گے کیوں سبز کسی کی مونوپلی ہے یہاں جب اب باہر سے آپ جب دیکھو گے سائنٹسٹ بنیاد پر دیکھو گے جو گوگل آپ کو دکھائے گا جو آپ کے سیٹلائٹ دکھائیں گے جو ہماری ساری جو ہمارا جو گلوب ہے ہمارا جو مدر ارتھ کہیں گے آپ مدر ارتھ ہماری یہ مدر ارتھ ہے. مدر ارتھ کو آپ دور سے سبز ہی دیکھ رہے ہیں. میکسیمم پارٹ از اے گرین. آپ کے سمندر بھی سبز دکھائی دیتے. تو اس کو کیوں کیا گیا سو اٹ مینس اٹ ہیز بین یہ ایک سیاست کا شکار ہو گیا اور اس سیاست کے شکار میں پھر وہ اپنی پارٹیوں پر اس کے فنڈز استعمال کرنے لگے. تو ایسا نہیں ہونا چاہیے. اس کو ریفارم کرنے کی ضرورت ہے اور تمام اس کے ایڈمنسٹریٹرز ہر دارالعلوم میں ہونے چاہیے چاہے وہ دیوبندی دارالعلوم ہو چاہے وہ وہابی دارالعلوم ہو چاہے وہ جو بھی بہت سارے اس میں بہت سارے گروپ 90 کے بعد آئے ہیں تو ان پہ بھی کنٹرول ہونا چاہیے وقف کا. تب ہی ایک یونٹی رہے گی. میں تو سپورٹ کروں گا وقف کو میں پورا سپورٹ کروں گا اگر وقف لیکن وقف صرف اس کو یہ نہ سمجھے کہ میرا کام ہے تصوف کو سپریس کرنا. جو آپ نے بتایا سوال ان کی پیٹیاں لی گئی وہ پیٹیاں غلط ہے لینا وہ بالکل غلط ہے. اگر وہ پیٹیاں تھی بلبل شاہ کے ٹائم سے ان کے جو مجاور تھے وہ ان کے ٹائم سے تھے اور وہ نذرانہ جو ہے حنفی مسلک میں بھی شافی مسلک میں بھی اور جعفری مسلک میں بھی اور حنبلیہ سارے پانچوں میں یہ جائز ہے یہ ناجائز نہیں ہے. اور یہ مجاور جو ہے یہ مجاور لوگوں کو نئی جنریشن کو اس بزرگ کے بارے میں بولتے تھے. آج جو وہاں پہ اس کی جگہ اگر کوئی ایڈمنسٹریٹر ہے جب میں اس کا ریکارڈ نکالتا ہوں کوئی بھی سب نہیں بہت سارے اچھے ہوں گے لیکن جب میں اس کا ریکارڈ نکالتا تو بہت سارے ایڈمنسٹریٹر کا وہ مجھے گن مین ہی دکھائی دیتے ہیں اپنے پرانے زمانے کے. تو ایسے لوگوں کو ٹھیک ہے اللہ تعالیٰ نے اب ہدایت دی اب چاہتے ہیں ہم آستانوں کی خدمت کریں پہلے وہ اپوائنٹمنٹ
मुझे पर डाउट है क्या वो पब्लिक सर्विस कमीशन से आए हैं या वो ऐसे रिक्रूटमेंट बोर्ड से आए हैं, आई डोंट नो कहां से आए, लेकिन अगर जहां से भी आए हैं, जिसने भी लगाए हैं, जैसे भी लगाए हैं, लेकिन तसव्वुफ को तो सीखे, तसव्वुफ को तो समझे, तसव्वुफ तो जाने। अब जब वो होगा यहाँ पे कोहिमारान पे वो अजमत कोहिमारान बोले, एक स्पिरिचुअल माउंटेन है। मैं आपके सतबरन में गया था, आपके कलारूस में, वहां पे जो मैंने देखा, क्यों इग्नोर करते हैं वो, क्यों नहीं इग्नोर कर, वो क्यों नहीं बताया जाता है, ये चीजें मैं आपको बताऊं। फारूक साहब, आपने हमें अपना कीमती वक्त दिया, हम आपका बहुत बहुत शुक्रिया अदा करते हैं। शुक्रिया। शुक्रिया शुक्रिया शुक्रिया।